इस तोशाखाना केस में एक बार फिर ड्रामाई सूरत हाल दरपेश है। जब ये ख्याल किया जा रहा था कि ट्रायल कोर्ट फैसला सुनाने के करीब है, तभी आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से PTI चेयरमैन की दायर करदा 8 मुख्तलिफ दरख्वास्तों में से 5 पर फैसला आ गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले को PTI सरबराह के लिए पार्शल रिलीफ कहा जा रहा है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दिए गए 5 फैसलों के मुताबिक केस की मेंटेनेबिलिटी का मामला दोबारा ट्रायल कोर्ट को भेज दिया गया है, जबकि ट्रायल कोर्ट में गवाहों को पेश ना करने देने से मुतल्लिक दरख्वास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए आइंदा हफ्ते इस पर समाअत करनी है। यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि क्या ट्रायल कोर्ट, जो कि एक तरफ खान साहब के वकला के हतमी दलाइल सुनने का मुंतज़िर था, क्या अब वहाँ दोबारा से कार्रवाई का आगाज़ होगा? लेकिन ट्रायल कोर्ट के जज हुमायूं दिलावर ने कल फिर खान साहब को सुबह 8:30 बजे पेश होने का कहा है और अदम पेशी की सूरत में जज साहब उनके खिलाफ महफूज फैसला सुना देंगे। हमारी अदालती तारीख में फिर से एक अजीब सूरत हाल है कि जहां जज साहब गैर मामूली तेजी से काम ले रहे हैं और दूसरी जानिब मुल्जिम अपने दिफा पेश करने के बजाय एक के बाद एक तकनीकी जवाब पर जो है वो तकनीकी जवाब के पीछे जो है वो छुप रहा है। इस पर हम बात करेंगे और साथ ही साथ हुकूमत, जो कि अपनी मुद्दत के खात्मे के करीब है, उसने भी कानून साजी की लूट से लगा रखी है। बिना पढ़े कानून पास किए जा रहे हैं। ख़ास तौर पर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के कानून पर इत्तेहादी हुकूमत की अपनी सफ़ों से आवाज़ नहीं बल्कि चीखें उठ रही हैं कि आखिर हुकूमत इतनी उजलत में ऐसी कानून साजी क्यों कर रही है। इस पर बात करेंगे और आखिर में वज़ीर आज़म के हालिया बयान पर भी बात होगी कि आइंदा इंतखाबात ने नरी मरदमशुमारी के तहत जो हैं वो होंगे और इसी सिलसिले में कल CCI का अहम इजलास भी होगा। आखिर हुकूमत को ये सोच ऐन जाने से पहले क्यों आ रही है? ये सवालात हैं जो अपने प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से अपने पार्टिसिपेंट्स के सामने रखेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से अज़मा बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साथ ही साथ हैदर वहीद साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, माहिर कानून हैं, और इसके अलावा एतजाज़ असलम चौधरी साहब जो माहिर कानून हैं वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, और अज़मा साहिबा भी लॉयर हैं। सो पैनल ऑफ लॉयर्स है, लीगल एक्सपर्ट्स हैं हमारे साथ। तो पूछते हैं कि हो क्या रहा है, आज जो फैसले आ रहे हैं। अज़मा साहिबा, 5 अपील्स पर जो है वो फैसला सुना दिया गया। मेंटेनेबिलिटी पर फैसला जो है इसको कहा गया जी ये वॉइड है। अब 2 सवाल, एक तो हमारे नाजरीन के लिए बता दीजिए, वॉइड का मतलब काला दम है या फिर इसको जिस तरह आर्जी रिलीफ कहा जा रहा है चेयरमैन PTI के लिए वो है, और दूसरी बात ये कि हुमायूं दिलावर ही केस सुनेंगे तो क्या बैक टू स्क्वायर वन उसी अदालत में? मतलब कुछ समझ नहीं आ रही हो क्या रहा है। बहुत शुक्रिया मारिया। मेरा ख्याल है कि जब तक तफसीली फैसला नहीं आया था तब तक तो शायद कुछ कंफ्यूजन था, लेकिन तफसीली फैसला आने के बाद मैंने उसके 2-3 सफ़े जो हैं वो मैंने पढ़े हैं अभी तक, और उसमें बहुत क्लैरिटी है। उसमें जो है वो कहा गया है कि कल जो है एक तो जजों जो वकील हैं तहरीक इंसाफ के, उनको पाबंद किया गया है कि वो अदालत में पहुंचे और जो है वो अपने फाइनल आर्गूमेंट्स करें, और जज साहब को हुक्म दिया गया है कि फाइनल आर्गुमेंट्स के साथ साथ जो है फैसला करते वक्त इनकी जो मेंटेनेबिलिटी की दोबारा से एप्लीकेशन है उसका भी जो है फैसला कर दिया जाए, और हुमायूं दिलावर साहब भी जज रहेंगे। तो मुझे नहीं लगता कि इसमें रिलीफ वाली कोई बात है, या एक जो इनका प्रोग्राम था कि यहीं पर जो है फैसले को रुकवाने की कोशिश की जाए और फिर से जो है वो एक नई हिंच डालकर जो है इसको डीरेल करें पूरे प्रोसेस को, ऐसा कुछ भी नहीं है। कल 8:30 बजे जो है वो मेंटेनेबिलिटी पे भी बात होगी और साथ फाइनल आर्गुमेंट्स होंगे इस केस के, जिसके ऊपर यकीनन जो है वो फैसला आएगा। और जो हक़ गवाहान की जहां तक बात है, हक़ दिफा की जो बात है उनकी, उसके ऊपर नोटिस हो गए हैं जिसके ऊपर कल उन्होंने कहा अगले हफ्ते वो सुनेंगे। जाहिर है उसमें बात होगी कि केस जो है शायद अभी तक PTI के वकीलों को समझ ही नहीं आया कि केस जो है वो सेक्शन 167 का है इलेक्शन कमीशन का, और बहस वो जो है वो इनकम टैक्स के गवाहों को लाके करना चाहते हैं। तो जाहिर है इसको भी वो देख लेंगे, लेकिन मैं नहीं समझती कि किसी भी तरह कोई रिलीफ वाली बात है। और लेकिन मुझे वाकई ये भी समझ नहीं आई कि बार बार ये हक़े जो मतलब ये बार बार मेंटेनेबिलिटी एक दफा डिसाइड हो गई, बात खत्म हो गई। यही बात जब फर्द जुर्म थी उस वक्त ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गए थे PTI वाले, और वहां पर ये फैसला उन्होंने कहा आप 7 दिन के अंदर कर दिया, उन्होंने कर दिया। अब दोबारा मेंटेनेबिलिटी की वही एप्लीकेशन वो दोबारा लेके आ गए हैं और दोबारा वो जो है उनको दोबारा सुनने के लिए कह दिया है। तो चले, उनको भी PTI वालों ने मायूस नहीं किया, उनको दोबारा सुन ले, एक दफा फिर सुन ले। अच्छा हैदर वहीद साहब, क्या हम आपकी तरफ आ सकते हैं? क्या अब ये जो बात की, क्या आप भी उतने ही क्लियर हैं जितना अज़मा क्लियर हैं, या आप समझ रहे हैं
کہ یہ کہیں نہ کہیں تھوڑی عارضی ریلیف، ٹیمپرری ریلیف جو ہے وہ چیئرمین پی ٹی آئی کے لیے بنتی ہے؟ آئی تھنک ازمان لارجلی صحیح کہہ رہی ہیں. اس طرح سے تھوڑی ریلیف ہے کہ اب مینٹینیبلٹی کا نقطہ بھی ڈیسائیڈ کرنا ہوگا. اب وہ جس طرح سے ڈیسائیڈ ہوگا پھر اس کی اپیل بھی ہو سکتی ہے. اور دوسرا یہ کہ اب کیونکہ مینٹینیبلٹی کا ایشو ڈیسائیڈ کرنا ہے آلبیٹ کل ہی کرنا ہے اور کل ہی کیس ختم بھی ہو سکتا ہے. اس میں نوٹ وردی بات میں نے مجھے جو لگ رہی ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے اگلے ہفتے سننا تھا کہ آیا کہ وٹنسز جو ڈیپوز کرنا چاہ رہے ہیں چیئرمین پی ٹی آئی، آیا کہ ان کو جو منع کیا گیا ہے کرنے سے وہ فیصلہ درست ہے یا نہیں، اگر آپ نے وہ اگلے ہفتے سننا تھا تو آپ نے اس ہفتے اس آرڈر کے ذریعے آپ نے کوئی یہ فیصلہ نہیں کیا کہ جب تک کہ وہ فیصلہ نہیں ہو جاتا تو پھر ٹرائل کورٹ حتمی فیصلہ نہ کرے. ایٹ لیسٹ مجھے یہ بات یہاں نظر نہیں آئی، جس کا مطلب یہ ہے کہ کل حتمی فیصلہ تھیوریٹیکلی ہو سکتا ہے. اور اگر حتمی فیصلہ کل ہو جاتا ہے تو یہ بات کہ کیا وٹنسز کو ڈیپوز نہ کرنے دینا درست تھا یا نہیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ اگر اپیل میں یہ فیصلہ ہو جاتا ہے کہ وٹنسز کو ڈیپوز کرنے سے روکنا غلط تھا تو پھر ری اوپن ہوگا ٹرائل، اور پھر سے ظاہر ہے کہ یہ جو آج یا کل اگر فیصلہ ہوتا ہے تو وہ بھی پھر کھل جائے گا. تو بٹ عموماً ہوتا یہ کہ کورٹس یہ آرڈر دیتے ہیں کہ اگر ہم نوٹس کرنے کے قابل سمجھتے ہیں کسی درخواست کو کہ یہ آیا کہ وٹنسز کو ڈیپوز نہ کرنے دینے کا فیصلہ درست ہے یا نہیں، تو جب تک ہم ڈیسائیڈ نہ کر لیں، ٹرائل کورٹ فائنلائز نہ کرے اپنے ٹرائل کے ججمنٹ کو. بٹ ایسا فیصلہ مجھے نظر نہیں آیا جو کہ خان صاحب کے یا چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف جاتی ہے بات. تو اگر تھوڑا بہت ریلیف ہے، دیٹس وائی آئی لارجلی اگری ود ازما کہ ریلیف بس اس حد تک ہے کہ اگر آپ کو حجت پوری کروانی تھی کہ یہ نہ ہو جائے کہ کل کو آپ اس متنازع بنائیں اس فیصلے کو کہ دیکھو مینٹینیبلٹی کا مجھے سنے بغیر جو ہے وہ فیصلہ ہو گیا، تو لہٰذا وہ حجت بھی پوری ہو جائے اور کل اس پہ بھی آرگیومنٹس ہو جائیں اور اس پہ بھی حتمی فیصلہ آ جائے. تو بہت تھوڑا سا ریلیف میں کہوں گا کہ ملا ہے چیئرمین پی ٹی آئی کو اس حد تک کہ ایک اور نقطے پہ ہو سکتا ہے کہ اب انہیں اپیل کا مواد ملتا ہے تو مل سکتا ہے کہ ایٹ لیسٹ مینٹینیبلٹی ول ہیو ٹو بی انڈیپینڈنٹلی ڈیسائیڈڈ ٹمارو. اچھا اعتزاز صاحب، آپ کیا ہمیں سن پا رہے ہیں؟ جی جی بالکل. اچھا اعتزاز صاحب، آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں آج کا جو یہ فیصلہ ہے؟ آپ نے ازما کی رائے بھی سنی، آپ نے حیدر صاحب کی بھی سنی. ہاؤ ڈو یو ویو ٹوڈیز ججمنٹ؟ میری نظر میں یہ کوئی ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہے جس سے پی ٹی آئی چیئرمین آج خوش ہوں گے یا جس پہ ان کو لگے کہ ریلیف ملا. میں انہی باتوں کو واپس دہراتے ہوئے کہ مینٹینیبلٹی، یہ جو مینٹینیبلٹی کا آج فیصلہ ہوا ہے اور اس کو ریمانڈ کیا گیا ہے، یہ دوسری دفعہ ہو رہا ہے. یہ ایشو پہلے بھی ریز ہوا تھا، پہلے بھی ریمانڈ ہوا، 7 دنوں کا وقت ملا، اس کے اندر فیصلہ ہوا، انہوں نے پھر سے آج وہی پریئر واپس رکھی اور اس کو مان لیا گیا. تو بائی اینڈ لارج اس کے اندر کوئی اس طرح کی چیز نہیں ہے جس کے اوپر ہم کہیں کہ جی پی ٹی آئی ہیز گاٹ اے گڈ آرڈر فار دیم سیلوز. اس کے اندر کل کے لیے جو رکھا گیا ہے کیس جس کو سنا جائے گا، اسی کے اندر ڈائریکشن یہ بھی ہیں پی ٹی آئی کے وکلاء کو کہ وہ اپنے دلائل سارے سامنے رکھیں، اور کورٹ کو بھی یہی حکم دیا گیا ہے کہ آپ وائل پاسنگ دی فائنل آرڈر آپ اس کے اندر مینٹینیبلٹی کے ایشوز کو بھی ایڈریس کر لیں. جی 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 کنٹینیو کریں. میں آخری بات اس میں سے یہ کروں گا کہ یہ صرف ایک گیمک کے طور پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ کل ایک آرگیو ہو سکتا ہے کہ وہی بات کے متنازع نہ بنے یا کوئی بعد میں آرگیومنٹ نہ کوئی ریز کر سکے، اس حد تک کا یہ صرف ایک فیصلہ ہے. اس کے اندر کوئی خاص آپ کہہ لیں جیت نہیں ہے.